आना दादा वालिदों माँ की भी रखना लाज तू। औरतों के हवाले से सिर्फ 3 पैगाम, 5 से 7 मिनट में मेरे हिस्से का जलसा तमाम। सुनने के लिए आप लोग तैयार? हाथ उठा दीजिए। इंशाअल्लाह औरत को सर पर बिठाएंगे, पहली फुर्सत में हुकूमत चली जाएगी, ये गलती कभी मत कीजिएगा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, जब दूध पीने वाला बेटा माँ की गोद में पेशाब करे, अभी कपड़े में पेशाब है, बदन में पेशाब नहीं लगा, तो कपड़ा पाक करना बिल्कुल आसान। 1 मुट्ठी पानी लिया, 2 मुट्ठी पानी लिया, गार लिया, झाड़ लिया, कपड़ा मुकम्मल पाक हो गया। लेकिन अगर दूध पीने वाली बेटी है, माँ बाप की गोद में पेशाब करे, 1 मुट्ठी 2 मुट्ठी पानी मार लेने से कपड़ा पाक नहीं होगा। कपड़ा उतारना पड़ेगा, बार बार धोना पड़ेगा, दाग धब्बे छुड़ाने पड़ेंगे, गारना और निचोड़ना पड़ेगा, तब मुकम्मल कपड़ा पाक होगा। पालन हक्कानी ने कहा, बेटा पेशाब करे पाक करना आसान, बेटी पेशाब करे पाक करना मुश्किल। इसी तरह पालन हक्कानी ने कहा, बेटे से ज्यादा बेटी को तालीम दिलाना जरूरी, बेटे को कम बेटी को ज्यादा। क्यों? बेटी 4 मंजिल में पहुंचती है। पहली मंजिल में वो बेटी है, दूसरी मंजिल में वो बीवी है, तीसरी मंजिल में वो माँ है, चौथी मंजिल में वो सास है। जब बेटे से 4 गुनी तालीम आप बेटी को देंगे, वो 1 नंबर बेटी होगी। यही 1 नंबर बेटी आगे चल करके 1 नंबर बीवी बनेगी। यही बेटी 1 नंबर बेटी आगे चलकर 1 नंबर माँ बनेगी। यही बेटी 1 नंबर आगे चलकर 1 नंबर सास बनेगी। ईरान से मिस्र आया, दुरे अबलक कसे कमदीदा बूद, ऐसा मोती बताओ जो आधा काला और आधा गोरा होता है। हिंदुस्तान के तमाम शायरों का सर चकरा गया, किसी के पास जवाब नहीं था। जुमा का दिन आया, औरंगजेब बादशाह की बेटी नहा धो करके आंख में सुरमा लगा रही थी। ममीरा सुरमा जब पड़पड़ा करके लगा, आंख से पानी का कतरा टपका, उसने फौरन जोड़ा लगा दिया, मगर अश्के बुताने सुरमे आलूद, वो मोती जो आधा काला और आधा गोरा होता है, सुरमे का लगा हुआ पानी होता है। अब ये मिस्रा पहुंच गया ईरान। ईरान का बादशाह बड़ा खुश हुआ, उसने वहां से खत लिखा कि जिसने मेरे मिसरे का जोड़ा लगाया है, मेरे सवाल का जवाब दिया, उसको ईरान भेजो, मैं उसको गोद में बिठाना चाहता हूं, गले से लगाना चाहता हूं, हाथ मिला करके मुंह मांगा इनाम देना चाहता हूं। अब बाप ने बेटी के सामने खत रखा, बेटी अब क्या करोगी? तो बेटी का फैसला सुनिए, अल्लाह सबको ऐसे ही होनहार बेटी अता फरमाए। उस बेटी ने कहा, अब्बा हुजूर इनाम लेने के लिए मैं हिंदुस्तान से ईरान जाऊंगी, वो मुझको गोद पे बिठाएगा, गले लगाएगा, हाथ मिला करके मुंह मांगा इनाम देगा। वो अजनबी मर्द है, मैं अजनबी औरत हूं, मेरे पर्दे का जनाजा उठ जाएगा, मुझको दुनिया मिलेगी, खुदा रसूल नाराज हो जाएंगे, ऐसी दुनिया पर मैं लात मार सकती हूँ, इनाम लेने के लिए जा रही हूं। हज्जाज बिन यूसुफ के दरबार में बहन आई है, फरियाद कर रही है, मेरे 3 आदमी को तुमने गिरफ्तार किया, तीनों को छोड़ दो, मेरा बेटा है, मेरा शौहर है, मेरा भाई है। हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा, 1 को छोड़ूंगा, 2 को फांसी पर चढ़ा करके रहूंगा, तुम्हारे हाथ में फैसला है, किसको हवाले करते हो, किसको छोड़ाते हो। उस औरत ने 5 मिनट में फैसला लिया, मेरे भाई को छोड़ दो। बेटे को फांसी हो गई, शौहर को फांसी हो गई। हज्जाज बिन यूसुफ सर पकड़ करके बैठ गया, कैसी औरत है, इसने भाई को बचाया, बेटे को नहीं बचाया, इसने बाप को, अपने शौहर को नहीं बचाया, अपने भाई को बचाया। उस औरत का जवाब सुनिए और हाथ उठा करके वादा कीजिए, आज के बाद अपनी बहन पर सितम नहीं ढाएंगे। हाथ उठा दीजिए, इंशाअल्लाह बिल्कुल सही जा रहा है, अल्लाह इसको सलामत रखे। उस बहन ने कहा, मैंने बेटे को नहीं बचाया, मैंने शौहर को नहीं बचाया, भाई को इसलिए बचाया कि मैं जवान हूं, मेरी शादी हो जाएगी, मुझको शौहर मिल जाएगा, खुदा मेहरबान होगा, मुझको बेटा भी दे देगा, लेकिन माँ बाप मर चुके हैं, भाई नहीं आएगा। तीसरा नमूना आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। मौलाना मोहम्मद अली जौहर फ्रीडम फाइटर थे, हिंदुस्तान के मुजाहिद थे, उनके जिहाद की बदौलत ये मुल्क आजाद हुआ। उनकी मां ने स्टेज पर आकर के कहा, जिस दिन मेरे बेटे के बारे में मुझे पता चल गया कि उसने अंग्रेज से सौदा कर लिया है, तो मैं अपने बेटे का गला खुद अपने हाथ से घोट दूंगी।
چوتھا اور آخری نمونہ آپ کی خدمت پہ، پہلی رات ہے، لڑکی میکے سے سسرال آئی ہے، دلہن بن کر کے آئی ہے، دولہا کے پاس ہے، تو لڑکا کہتا ہے تم کو کیا کھانا پسند ہے میں تم کو کھلاؤں، تم کو کون سا کپڑا پسند ہے تم کو پہناؤں، تم کو کون سا نام دوں جو تم کو پسند ہے، بیوی ہو تو ایسی ہو۔ اس نے کہا کیا جواب دیا ہے، 100 چوٹ سنار کی 1 چوٹ لوہار، اللہ سب کو ایسی نیک بیوی عطا فرمائے۔ اس نے کہا آپ پوچھتے ہو کہ کیا کھانا پسند ہے، جو آپ کو پسند وہی مجھ کو پسند، آپ پوچھتے ہو کہ کون سا کپڑا پسند، جو آپ کو پسند وہ مجھ کو پسند، آپ پوچھتے ہو کون سا نام پسند، جو آپ کو پسند وہ مجھ کو پسند۔ ارے اللہ کی بندی میں تمہاری پسند معلوم کرنا چاہتا ہوں۔ تو بیوی نے کہا کہ اگر میری اپنی پسند ہوتی تمہاری پسند کے علاوہ تو میں شوہر ہوتی، بیوی نہیں ہوتی۔ ایک مثال ہے، پیغام ختم کر رہا ہوں۔ لڑکی سڑک سے گزر رہی ہے، لڑکا پیچھے آ رہا، لڑکی نے پلٹ کر کے دیکھا تو لڑکا سے پوچھا میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ تو کہا عاشق، تو نے قرآن کی آیت پڑھی زیناھا للناظرین، تم تو دیکھنے کی چیز ہو، اس لیے میں دیکھنے کے لیے آنکھ پھاڑ پھاڑ کر کے تمہارے پیچھے آیا۔ لڑکی اس سے زیادہ پڑھی لکھی تھی، اس نے قرآن سے جواب دیا حفظناھا من کل شیطان الرجیم، ہر شیطان سے میں اللہ کی پناہ میں آتی ہوں۔ لڑکا بولتا ہے نرید ان ناکل منھا وتطمئن قلوبنا، ہم تو تم سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اس لیے تمہارے قریب ہوتے ہیں۔ لڑکی اس سے زیادہ پڑھی لکھی، اس نے جواب دیا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، جب تک تم مہر نہیں دو گے، نکاح نہیں کرو گے، ہم سے فائدہ اٹھا ہی نہیں سکتے۔ لڑکا عاجز آ کر کے بولتا ہے والذین لا یجدون نکاحا، میرے پاس تو پیسہ ہی نہیں ہے۔ تو لڑکی جواب دیتی ہے اولئک عنہا مبعدون، کھڑے کھڑے کیا دیکھتے ہو، بے پیسے کے عاشق کی کوئی قدر نہیں۔ لڑکا کھسیانی بلی کھمبا نوچے، اس نے لڑکی کو لعنت کیا، لعنت اللہ علیک، اللہ کی لعنت آسمان سے تمہارے اوپر برسے۔ لڑکی اس سے زیادہ پڑھی لکھی، اس نے ترکی بترکی جواب دیا للذکر مثل حظ الانثیین، میرے اوپر سنگل، تمہارے اوپر ڈبل ڈبل اللہ کی لعنت۔ رابعہ بصری سپنے دل میں پیدا کر کمال، حضرت عائشہ صدیقہ کی بن جا تو مثال، فاطمہ زہرا کی سیرت کا ذرا کرنا خیال، زندگی میں غم بھی آئے تو نہ ہونا تو نڈھال، اپنے شوہر کی اطاعت تجھ پہ لازم ہے صدا، حکم مولا ہے یہی ہے، حکم مولا ہے یہی ہے، اور قول مصطفیٰ، ایک سہاگن بن کے میکے سے چلی ہے آج تو، اپنے شوہر کو سمجھنا اپنے سر کا تاج تو، نانا دادا والدوں ماں کی بھی رکھنا لاج تو، عمر بھر سسرال میں کرنا خوشی سے کاج تو، اپنے چھوٹوں پہ ہو شفقت اور بڑوں کا احترام، طفل و زنہا طفل و زنہا طفل و زن پیر و جوان سے ہو تیرا شیریں کلام،